अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सभी। मैं हूं नशरा खान और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज का जो टॉपिक है अस्तगफिरुल्लाह की फ़जीलत। जी हाँ, अस्तगफिरुल्लाह हमारी लाइफ में कितना इम्पोर्टेंट है, मतलब मैं आपको वर्ड में तो बयान नहीं कर सकती, पर फिर भी एक छोटा सा वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कि उसको पढ़ना, उसको अपनी लाइफ में इन्वॉल्व करना कितना, मतलब हमारी लाइफ में इतनी चेंजेस आने लगती है। फर्स्ट ऑफ ऑल अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते रहना, ऐसा नहीं कि मतलब हम जैसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो भी नमाज हुई हमारी तो हम अस्तगफिरुल्लाह पढ़े, ठीक है, फिर सोचते हैं कि अभी हम बाद में करेंगे, कल करेंगे या एक दिन का गैप ले लेंगे। नहीं, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने के लिए हमें कांस्टेंट होना पड़ेगा, हमारी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल पहले कैसा हो जाता है ना, अगर हम अस्तगफिरुल्लाह पढ़ रहे तो उसकी मतलब बेनिफिट्स क्या है। फर्स्ट बेनिफिट तो यही रहता है कि आपके जो पिछले जितने भी गुनाह रहते वो माफ़ होने लगते, क्लियर होने लगते। सेकंड ये हो जाता है कि आपके रिस्क के दरवाजे खुलने लगते। और आप थर्ड ऐसा रह जाता है कि मतलब आप सोच भी नहीं सकते कि आपको क्या अल्लाह ताला अता कर देगा। आप गुमान में भी नहीं सोच सकते कि आपको क्या मिल जाएगा। कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। आप सोचोगे कि नहीं बाद में, नहीं कल। अभी जैसे मैं बात कर रही हूँ आप लोग से, अब इसके बाद वीडियो अब मेरा हो गया, सब कुछ हो गया, अब मैं थोड़ी देर के लिए ऐसे बैठी हुई हूँ, ठीक है। तो जितनी देर मैंने बैठा है, मैं अभी बैठी हुई हूँ, तो उतनी देर में कितनी देर में पढ़ सकती हूँ, कितने टाइम में पढ़ सकती हूँ। अब ऐसा नहीं कि तस्बीह लिए कंटिन्यू पढ़ते नहीं, पढ़ना है लेकिन उसको तरीके से पढ़िए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैह, नहीं तो अस्तगफिरुल्लाह ये वर्ड भी खाली पकड़ के चलिए, वो भी पढ़े, दोनों चीज़ सही है। बट अभी जैसे आप अस्तगफिरुल्लाह पढ़ रहे हैं तो इसमें ऐसा हो जाता है ना, साथ साथ आपको अल्लाह की तारीफ़, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, साथ साथ हमें ये भी बोलना चाहिए कि अल्लाह ताला को तारीफ़ बहुत पसंद है। अल्लाह का हर वक्त शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह तूने मुझे जिस हाल में रखा है मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ या करती हूँ। ठीक है, अभी हम पता नहीं, हमसे जो हमारे नीचे वालों को देखिए, उनकी क्या रहता है, वो हमको अपने आप को ऐसा दिखाना है कि मतलब हमको अल्लाह ने बहुत कुछ नवाजा है। जिनके पास नहीं है उनके बारे में सोचिए। तो अस्तगफिरुल्लाह पढ़े, दुआ मांगिए, दरूद शरीफ भी बीच बीच में आप पढ़ते रहिए। इंशाल्लाह दरूद शरीफ पे भी मैं वीडियो बनाऊंगी। बट अस्तगफिरुल्लाह ने जैसे लाइफ चेंजेस होते हैं ना, अभी जैसे मैंने हमेशा आप लोग से एक्सपीरियंस शेयर किया है, बट ऐसा नहीं है कि हर बार कोई एक्सपीरियंस ही रहे। अस्तगफिरुल्लाह मैंने ये देखी होगा, मैंने अपनी रूटीन में इन्वॉल्व करी हूँ। जैसे मैंने कुरान शरीफ पढ़ना जब स्टार्ट करी थी तो मैंने बताई थी कि मैं पूरा पूरा ऐसे एक पारा नहीं पढ़ती थी, मैं 1 पेज, 2 पेज, 3 पेज ऐसा पढ़ती थी। मेरी हैबिट जैसे जैसे बढ़ती कि वैसे वैसे मैं उस चीज़ को पढ़ती गई। वैसे अस्तगफिरुल्लाह मैंने 100 टाइम पढ़ी हूँ। 100 टाइम मैं 2-3 दिन ऐसे करी। कभी कभी तो ऐसा हो जाता कि खाली मैं फिंगर्स पे ही पढ़ के उतना छोड़ देती थी। फिर जब मैं कांस्टेंट पढ़ना स्टार्ट करी, यानी वो चीज़ को मैंने क्लियरली ऑब्जर्व करी, क्लोजली जाके उसको ध्यान से समझी, एक्चुअली में अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने की फजीलत बहुत है। यानी कि लाइफ में इतने बड़ी चेंजेस होने लगती है ना, ऐसे ऐसे मौजिज़े, ऐसे ऐसे मिरेकल्स होने लगते हैं, आप सोच भी नहीं सकते। आपकी जो घर में जो भी सैलरी आती है या राशन आता है या कुछ भी, मतलब आप वो पढ़ते रहेंगे ना तो उसमें इतनी बरकत होएगी, इतनी बरकत होएगी, आप सोच भी नहीं सकते। आप मतलब गुमान में भी नहीं आएगा कि मैंने ये इस पढ़ने से हो रहा है या मतलब ऐसे ही चल रहा है। ये सब होता है अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने की ही वजह से। साथ साथ दरूद शरीफ भी हमें पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह हमें उठते बैठते, अभी जैसे मैं वर्ड निकाल ही रही हूँ, इसमें भी अल्लाह मुझे सवाब देगा। क्यों? क्योंकि मैंने नाम ले रही हूँ, मैं पढ़ रही हूँ अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अभी जैसे मैंने अभी नमाज़ पढ़ी थी तो कुछ तो मतलब है ना, ऐसा हुआ कि कुछ प्रॉब्लम हो गई है या सब चीज़ अच्छी नहीं है, क्या करूँ क्या नहीं करूँ, या नमाज़ पढ़ी, अल्लाह ताला को मैं यही कहा कि अल्लाह ताला अब ये चीज़ मेरे पास नहीं है, फिर भी अल्लाह मैं तेरा शुक्र अदा करती हूँ, लेकिन आने वाला वक्त, आने वाला टाइम मेरे लिए बेहतर करना है। अब यकीन नहीं मानोगे, वो जो प्रॉब्लम थी कुछ ही देर में सॉर्ट आउट हो गई।
اور یہ نہیں ہے کہ آپ استغفر اللہ پڑھ رہے یا آپ نماز پڑھ رہے تو اس کے لیے مطلب آپ کو اللہ تعالیٰ آزمائے گا نہیں. آزمائش ہر چیز میں ہوتی ہے. آزمائش سے مطلب ہم کوئی بھی ایسے آزمائش سے بچتا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بولے نا جب کسی انسان پہ آزمائش کرتا ہے تو ہم اس وقت صبر کر لیے تو سمجھ لیجئے یعنی کہ بیڑا پار ہے، یعنی ایوری تھنگ از فائن. بٹ کہیں نہ کہیں ہم ڈگمگا جاتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ہم انسان ہیں، ہے نا. تو کہیں نہ کہیں ایسا ہو جاتا ہے. لیکن اس وقت ہمیں اگر آپ استغفر اللہ پڑھ رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے نماز کو بھی آپ کو پابند ہونا ہے. آپ سوچیں گے کہ میں خالی استغفر اللہ نہیں، ساتھ ساتھ آپ کو نماز کو بھی پابند بننا ہے. نماز معاف نہیں ہے، نماز بھی پڑھنا ہے، آپ کو قرآن کی تلاوت بھی کرنا ہے، استغفر اللہ، درود شریف اور اللہ کا ہر وقت شکر کرتے رہنا ہے. استغفر اللہ نے زندگی کو بدلا ہے. میں نے لوگوں کی زندگی کو بدلتے ہوئے دیکھی، اپنی زندگی کو میں نے بدلتے ہوئے دیکھی ہوں. یہ چیز ایسی ہو جاتی ہے نا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. ابھی جیسے ہم پارہ پڑھتے، قرآن شریف پڑھتے، اب اس میں کیسا ہو جاتا ہے، ایک پیج ہم نے کھولے، پڑھ رہے، پڑھتے پڑھتے کہیں نہ کہیں ایسا ایک حروف آ جاتا ہے، ایسا کوئی ورڈ آ جاتا ہے کچھ مطلب جو ہم اٹک جاتے ہیں. ابھی اٹک گئے ہیں پھر بھی ہم کوشش کر رہے تو اس کا مطلب یہ ابھی بھی بولیں گے ارے باپ رے مجھ سے غلطی ہو گئی اب اس کی مجھے گناہ ملے گا. نہیں، اللہ تعالیٰ اس عبادت کو بھی قبول کرتے ہیں کیونکہ آپ نے کوشش کی. اس سے تو اور اللہ تعالیٰ کو پسند ہوتا ہے کہ میرا بندہ اتنی کوشش کر رہا ہے، میرے لیے وہ کیا کچھ نہیں کر رہا ہے. آپ اللہ کی عبادت کریں گے تو آپ اللہ کو پوچھیں گے تو اللہ آپ کو دیکھے گا. اللہ انسان کو دیکھتا ہی دیکھتا ہے کہ ہاں کون سا بندہ کیا کر رہا ہے، کب کر رہا ہے. استغفر اللہ کی فضیلت بہت ہے. ابھی آپ کام بھی کر رہے ہو، جیسے آپ کا سب کچھ ہو گیا ہے، آپ نے نماز کمپلیٹ کر لی ہے، اپنی قرآن پڑھ لی، اپنی تسبیح پڑھ لی، سب چیز ہو گئی، اور اب اٹھ کے اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں، یا اپنی کچن میں کوئی کام کر رہے ہیں، یا آپ اپنی شاپ پہ چلے گئے، یعنی کچھ بھی آپ کر رہے تو اب خالی بیٹھے ہو یا کام بھی کر رہے ہو، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ ہوا. سبحان ربی اللہ سبحان ربی اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، الحمدللہ الحمدللہ، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. پھر کوئی آ گیا، پھر آپ اپنے آپ جو بھی بات آپ کو کرنی آپ کریے. پھر کوئی مطلب چلا گیا، پھر آپ کنٹینیو کیجیے. ایسے ہی اپنا ہوگا نا. آپ ایسے سوچیں گے ہمیں چلو وضو کر لیا، ہمیں بیٹھ جاتے کونے میں اپنا پڑھنا اسٹارٹ کرتا ہوں، وہ بھی ٹھیک ہے، بٹ ہر وقت اللہ کو یاد کرنا. میں وہ بول رہی ہوں، ہر وقت اللہ کو یاد کرنا. یہ نہیں کہ ہم صرف اس وقت یاد کریں کہ جب ہم کو من کر رہا ہے. نہیں، ہر وقت ہمیں یاد کرنا ہے. اللہ کا شکر ہر وقت ادا کرنا ہے. کبھی مت بھولنا اللہ کا شکر کرنا. تو بس آپ لوگ سے یہ ویڈیو شیئر کرنے کا تھا کہ استغفر اللہ پڑھنا اگر آپ نہیں پڑھ رہے ہو تو آج ہی سے پڑھنا سٹارٹ کیجئے. آپ کو میں بولتی ہوں کہ یہ زندگی چینج، ایوری تھنگ ول بی چینج، وہ بھی سڈن، اور آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اللہ آپ کے ساتھ ایسی ایسی چیز عطا کرے گا کہ آپ کے گمان میں بھی نہیں رہے گا. تو نماز کے پابند بنیے، قرآن پڑھیے، استغفر اللہ پڑھیے، درود شریف پڑھیے، یعنی ہر ایک چیز ایک مومن کو جو کرنا چاہیے. تو اسی کے ساتھ میں آج کا ویڈیو یہاں پہ اینڈ کرتی ہوں. ویڈیو ذرا بھی پسند آیا ہو تو چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.